बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। नाज़रीन, ताकत भी हार गई, पैसा भी हार गया, इख्तियार भी हार गया, तमाम सरकारी और अस्करी वसाइल भी इस्तेमाल किए गए। एस्टेब्लिशमेंट ने भी अपनी पूरी ताकत लगाई और पंजाब हुकूमत ने भी अपना पूरा ज़ोर लगाया, जबकि वफाकी हुकूमत भी इसके अंदर हिस्सेदार बनी। बहुत सारे इख्तियारात इस्तेमाल किए गए, बहुत सारी पुरकशिश किस्म की पेशकश की गई लोगों को, लेकिन इसके बावजूद जो सरकार है वो हार गई है और कैदी नंबर 804 एक मरतबा फिर उसका नाम जीत गया है। यानी इमरान खान साहब कोई कंपेन तो नहीं कर सकते, सामने तो नहीं आ सकते, आकर बात तो नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद वो जीत गए हैं। और तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं लाहौर हाई कोर्ट बार से, उन्होंने क्लीन स्वीप किया है। और ये सालाना इंतखाबात हुए साल 2025-26 के। इसमें जो प्रोफेशनल ग्रुप के उम्मीदवार थे, इन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सपोर्ट दी थी। मलिक आसिफ नसवाना कामयाब हो गए सदर की सीट पे। नायब सदर की सीट पर अब्दुर्रहमान रांझा कामयाब हो गए और सेक्रेटरी की नशिस्त पर फ़ारूक अलियास चीमा कामयाब हो गए हैं। सेक्रेटरी फाइनेंस की सीट के ऊपर भी हाम बिन शुएब कम्बो ये भी बिला मुकाबला कामयाब करार पाए हैं। तो इस तरह इमरान खान साहब का सिर्फ नाम और उनकी सपोर्ट की वजह से ये वकला का पूरा पैनल जीत गया, क्लीन स्वीप हो गया। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, जो हाई कोर्ट से मनाज़र नज़र आ रहे थे, जो वीडियोस वहाँ से आई हैं, ऐसा लग रहा था कि हाई कोर्ट में दफ़ा 804 जो है वो नाफिज हो गई है। वकला पूरी ताकत से इमरान खान के साथ खड़े हैं। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि हामिद खान साहब ने वकला को मायूस किया है। मैं माजरत के साथ ये बात कर रहा हूँ, बड़े सीनियर वकील हैं, उनका एक बड़ा लंबा करियर है, लेकिन इसके बावजूद उनका जो अंदाज़ है वो एस्टेब्लिशमेंट से इस वक्त निमटने वाला उनका अंदाज़ नहीं है। वो बड़े धीमे अंदाज में चलते हैं, वो बहुत बड़ी बड़ी वार्निंग्स देते हैं लेकिन बाद में कुछ नहीं करते। मिसाल के तौर पे वो कहते हैं कि ये हो गया तो हम ये कर देंगे, वो हो जाता है और वो कुछ नहीं करते। और ये एक मरतबा नहीं, ये कई मरतबा हुआ है। तो जो नौजवान वकला हैं वो मायूस हैं। हामिद खान साहब कोई एक्टिविटी कर नहीं रहे, वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट एक लेवल से आगे जाते नहीं हैं। जो दूसरा वकला का ग्रुप है, ये माजी में एंटी एस्टेब्लिशमेंट ग्रुप हुआ करता था आसमा जहांगीर का। आज अगर आसमा जहांगीर जिंदा होती मरहुमा, तो वो पूरी ताकत से इमरान खान के साथ खड़ी होती, लेकिन उनके ग्रुप को हाईजैक कर लिया गया मुस्लिम लीग नून की जानिब से। अब एहसन भून साहब हैं और वो ग्रुप है, और वो ग्रुप पूरी तरह से कंप्रोमाइज़ हो गया है, एस्टेब्लिशमेंट के हाथों में खेल रहा है। तो दोनों ग्रुप कमोबेश इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक्सेप्टेबल है। यहाँ एक और ग्रुप की जगह बनती है। अगर वकला को एंटी एस्टेब्लिशमेंट रूल ऑफ लॉ के लिए कोई तहरीक चलानी है और अदलिया की बहाली के लिए ज़ोर लगाना है, तो उन्हें एक तीसरी तहरीक खड़ी करनी पड़ेगी, एक तीसरा ग्रुप खड़ा करना पड़ेगा, जिसमें बहुत सारे लोग दोनों ग्रुप से आ जाएंगे। और इसके ऊपर मैं आपको ये बता देता हूँ कि काम हो रहा है, अब से नहीं हो रहा, काफ़ी अरसे से हो रहा है। और जो एस्टेब्लिशमेंट है वो इसको रोकने के लिए पूरी कोशिशें भी कर रही है। लेकिन चाहे वो आसमा जहांगीर ग्रुप के वकला हों, बड़े बड़े जय्यद नाम है, बहुत बड़े बड़े वकील हैं, तो चाहे वो हामिद खान ग्रुप के वकला हों, एस्टेब्लिशमेंट की बेजा मुदाखलत की वजह से वो खासे परेशान है और दोनों अपने अपने ग्रुप की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है। अब अगर एक नया ग्रुप आता है तो एक नई चीज़ हो सकती है। नौजवान वकला तो बहुत बड़ी तादाद में उसके साथ खड़े हो जाएंगे, और ये वकला ही मुज़ाहमत की अलामत होते हैं अगर खड़े हो जाएं तो। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब भी मैदान में आ गए मरीम नवाज़ के बाद। यानी पहले टिकटॉक्स बनी थी, अब शहबाज शरीफ आए, जनाब मैंने भी जलसा करना है। तो जलसे के लिए जनाब शहबाज शरीफ साहब को जनूबी पंजाब में पहुंचाया गया, और जनूबी पंजाब में जो जलसा किया उसकी सूरत हाल के बारे में मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप इसकी वीडियो देख पाएँ। अव्वल तो इन्होंने तस्वीरें वगैरह जारी की हैं और वीडियो भी इस तरह की जारी की हैं कि पता ना चले। तो ये डेरा गाजी खान में एक जलसा नहीं जलसी थी। अगर आप इसका पंडाल देखें, गौर करें, तो स्टेज का जो साइज़ है वो 60 फुट है, 60 फुट का स्टेज है, और जितना स्टेज है उतना ही पंडाल है। यानी स्टेज से थोड़ा सा इधर होगा 10 फुट और इधर होगा, यानी मैक्सिमम ये 80-90 फुट का है। तो जो एक कनाल का प्लॉट होता है ना, उसकी लंबाई 90 फुट की होती है। तो अगर आप इसकी टोटल लंबाई चौड़ाई देखें तो वहाँ जो लोग मौजूद थे उनसे जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा जी ये मैक्सिमम 5 से 6 कनाल का प्लॉट है जिसके अंदर ये जलसागाह बनाई गई है। तो इसमें ज़्यादा लोग नहीं थे, इसमें बड़ी महदूद तादाद में लोग आए हैं, ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग नहीं आए। और मुस्लिम लीग नून जितनी बड़ी जमात थी उसके मुकाबले में ये कुछ भी नहीं है। अच्छा, यहाँ पे जो लोग लाए गए वो भी सारे सरकारी वसाइल के ऊपर जलसा खड़ा किया गया, सरकारी लोगों को लाकर शहबाज शरीफ का जलसा भरा गया।
اب शहबाज शरीफ की शोबदा बाजियाँ या जो उन्होंने बातें की हैं वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन जो लोग जलसा गाह में मौजूद थे उनसे जब पूछा गया तो वो अक्सर उनमें ये कह रहे हैं कि जनाब हम तो आए हैं, हमें लाया गया है, लेकिन वोट हम इमरान खान को ही देंगे। जिस बंदे से भी ऑफ द रिकॉर्ड पूछा गया उसने कहा जी वोट तो हम इमरान खान को ही देंगे, शहबाज शरीफ के जलसे में तो हमें लाया गया है। ये बेचारे कुछ सरकारी मुलाजमीन हैं, कुछ बेचारे कमज़ोर लोग हैं, किसी का थाने का चक्कर है, किसी का कचहरी का चक्कर है, तो कभी पुलिस को मजबूर किया गया, पटवार खाने को मजबूर किया गया कि बंदे आपने लेकर आने हैं, महकमा तालीम को मजबूर किया गया कि बंदे आपने लेकर आने हैं। वो बंदे ला ला कर उन्होंने बिठा दिए, कुछ ना कुछ करके उन्होंने छोटा मोटा जलसा बना दिया शहबाज शरीफ का। अब हैरत की बात यह है कि चचा और भतीजी में एक जंग चल रही है जलसों की। ना जलसा उसका कामयाब होता है, ना जलसा इसका कामयाब होता है। यानी एक जलसा भतीजी करती है, एक जलसा चचा करता है। भतीजी को भी मुंह की खानी पड़ती है और चचा को भी मुंह की खानी पड़ती है। दोनों के पास मकबूलियत नहीं है, और जिसके पास मकबूलियत है उस शेर को सलाखों के पीछे बंद किया हुआ है, जो मैदान का मालिक है। इमरान खान को छोड़े ना, चले ना छोड़ें। मैं अभी शहबाज शरीफ को चैलेंज करता हूँ। शहबाज शरीफ साहब ने ये जलसा किया जनाब डेरा गाजी खान में। मेरा चैलेंज है सिर्फ एक दिन का टाइम दें, 24 घंटे का, और फ्री हैंड दें ज़रा ज़रताज गुल वज़ीर साहबा को, तो इससे 10 गुना बड़ा जलसा वो 24 घंटे में, 48 घंटे में आपको वहाँ पे करके दिखा देंगी, सिर्फ इमरान खान की तस्वीर लगा के। तो ये औकात रह गई है इन पॉलिटिशियंस की। इमरान खान साहब को सलाखों के पीछे बंद किया हुआ है, और उनके जो टाइगर्स हैं उन्हें कानून के बहाने फस्तायत, जबर और मुख्तलिफ शिकंजों के अंदर उनको कसा हुआ है। और इस तरह ये दोनों जो है ना, वो एक पंजाबी का मिसरा है कि सुनिया हो जन गलियां तो भी मिर्जा यार फिरे। तो जनाब इनकी मौजें लगी हुई है, ना कोई रोकने वाला ना टोकने वाला। अस्करी सपोर्ट भी साथ है, सरकारी सपोर्ट भी साथ है, पूरा का पूरा निज़ाम साथ मिलकर कोशिश कर रहा है, फिर भी ये नहीं जीत पा रहे। इनकी मिसाल ऐसे है कि ये रेस में अगर दोनों चचा भतीजी भी भागते हैं ना, तो ये फिनिशिंग लाइन तक ही नहीं पहुंचते। हालात इनके ये हैं, और इतने पतले हैं इनके हालात। स्टेज के बारे में मैंने बताया 5 से 6 कनाल के से ज़्यादा जगह नहीं थी। और एक और बड़ी अजीब चीज़ मैं आपको बताता हूँ, मैंने कुछ विजुअल देखे कि पंडाल के बाहर इमरान खान साहब का तो जलसा गाह के बाहर एक जलसा हो रहा होता है ना। इमरान खान साहब ना भी आए, उनके खिलाड़ी भी निकलें, तो जलसा गाह के बाहर एक बड़ा जलसा हो रहा होता है। और बड़ी कामयाब इमरान खान साहब की हमेशा से अवामी मुहिम होती है। यहाँ मैंने बड़ी अजीब चीज़ देखी, शहबाज शरीफ का जलसा है और बाहर 10-15 मुलाजमीन खड़े हुए हैं सरकारी, और वो एहतजाज कर रहे हैं कि हमें 4 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली, वो चौकीदार हैं कोई। अब आप देखें कि वहाँ पे वो बेचारे एहतजाज कर रहे हैं बाहर, और बाहर कोई और बंदा नहीं है उनके आसपास। यानी जो तंबू लगे हुए हैं उनके अंदर ही बंदे बंद किए हुए हैं। अच्छा, कुछ लोग जो है ना वो नीवे नीवे होके निकल रहे थे जलसे में से, बोर होके कि ना इस बंदे ने हमें कुछ देना है, पैसे शैसे पूरे हो गए। यानी जो पैसे उनको दिए गए थे जलसे में लाने के लिए, पैसे शैसे पूरे हो गए, तो लोग नीवे नीवे होके निकल रहे थे। पंजाबी में कहते हैं कि नीवे नीवे होके निकलना, उर्दू में कहते हैं कि छुप छुपा के निकलना। तो वो लोग जो निकल रहे थे उनको पकड़ लिया रास्ते में मीडिया वालों ने। उन्होंने पूछा जनाब आप किधर जा रहे हैं? उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, हम पानी पीने जा रहे हैं। तो पानी पीने के बहाने बेचारे कारकुन निकल रहे थे। लोगों की कोई वाबस्तगी नहीं है, लोग इनको जानते ही नहीं है, ये एलियन बन गए लोगों के लिए, अजनबी। अब लोग इमरान खान को जानते हैं जिसे कल तक कोई भी नहीं जानता था। वो इतना तगड़ा सियासतदान हो गया, अब उसका ये मुकाबला नहीं कर सकते सारा ख़ानदान मिलके। इनकी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी बूट पॉलिश में गुजरी है, और बाकी जो ज़िंदगी है वो इमरान खान की नकल करते हुए गुजर जाएगी। एहसास कमतरी का शिकार हैं बेचारे, बहुत परेशान हैं कि किसी तरह ये या इनके ख़ानदान में कोई एक इमरान खान के करीब भी पहुँच जाए। लेकिन इमरान खान ने जिस तरह जबर और फस्तायत का सामना किया है, जैसे वो डट कर खड़ा हुआ है, ये कभी इमरान खान की गर्द को भी नहीं पहुँच सकते। अच्छा, रंगबाजियाँ और शोबदाबाजियाँ बिल्कुल वही पुरानी वाली। ये वही शहबाज शरीफ है जो गुजरांवाला में जाते हैं तो पलवानी टोपी पहन के जो है वो ऐसे ऐसे लोगों को कोनियाँ दिखाना शुरू कर देते हैं। ये वही शहबाज शरीफ हैं जो हर जगह पे एक अलग किस्म की रंगबाजी करते हैं। तो पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है ना, उन्हें इसी तरह के किरदार हमेशा से सूट करते हैं। गैर संजीदा और ज़हनी पसमानदगी का शिकार इस तरह के लोग उन्हें सूट करते हैं। अब बहुत बड़ा दावा कर दिया वहाँ पे भी शहबाज शरीफ ने कि जनाब मैं भारत को पीछे छोड़ दूंगा, जब तक नहीं छोड़ूंगा चैन से नहीं बैठूंगा। भाई पहले मैंडेट तो ले लो। जाली मैंडेट के ऊपर जाली हुकूमत है, और आकर बैठ गए हैं चौड़े होके और कहते हैं जी मुकाबला करना है इन्होंने भारत का। भारत के साथ आपने गुज़िश्ता 3 सालों में मुकाबला किया है, और कई चीज़ों में आपने भारत को पीछे छोड़ा है। वो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। मार्शल लॉ में आपने भारत को पीछे छोड़ा हमेशा से, वहाँ मार्शल लॉ नहीं लगा, यहाँ लगते हैं। भारत के मुल्क का कोई टुकड़ा नहीं हुआ, आपने अपना मुल्क 2 टुकड़े करवा लिया।
اس میں آپ نے بھارت کو پیچھے چھوڑا ہے. کرپشن میں آپ نے بھارت کو حال ہی میں پیچھے چھوڑا ہے. انسانی حقوق کی پامالیوں میں آپ نے بھارت کو پیچھے چھوڑا ہے. انسانی آوازوں کو دبانے میں، آزادی اظہار رائے کو کچلنے میں آپ نے بھارت کو پیچھے چھوڑا ہے. ریاست کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں آپ نے بھارت کو پیچھے چھوڑا ہے. عدالتوں پر اور عدلیہ پر مکمل قبضے میں آپ نے بھارت کو پیچھے چھوڑا ہے. ظلم، جبر اور فسطائیت میں آپ نے بھارت کو پیچھے چھوڑا ہے. اب یہ مائک اکھاڑنے والی رنگ بازیاں کرتے ہوئے آپ بھارت کو پیچھے نہیں چھوڑ سکتے. اگر اس کو پیچھے چھوڑنا ہے تو آپ کو جمہوریت لانی پڑے گی، انسانی حقوق کی پامالیاں ختم کرنی پڑیں گی، آپ کو رول آف لا پاکستان میں لانا پڑے گا، آپ کو پاکستان کے اندر آزادی اظہار رائے دینا پڑے گا. یہ جعلی مینڈیٹ کے اوپر بڑھ کے مارنا اور تقریریں کرنا، اس سے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بھارت سے آگے نکل جائیں. ناظرین، ایک اور چیز بھی ہوئی ہے اور وہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران یہ چیز ہم نے دیکھی ہے اور یہ بڑی پریشانی والی بات ہے. پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں واقعی میں کھلبلی مچی ہے. برطانیہ میں دیکھیں کتنے مظاہرے ہوئے ہیں، بہت سارے مظاہرے ہوئے، بہت بڑے بڑے مظاہرے بھی ہوئے. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے باہر ایک بہت بڑا مظاہرہ ہوا تھا. پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین نے بھی کہا کہ اتنا بڑا مظاہرہ انہوں نے نہیں دیکھا، بڑی کامیابی تھی، اور بہت ساری جگہوں پہ انہوں نے بڑے بڑے مظاہرے کیے ہیں. لیکن یہ جو اب ہوا ہے نا آرمی چیف کی آمد کے موقع کے اوپر، اس نے بہت گہری چوٹ پہنچائی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اور وہاں بہت زیادہ پریشانی ہے. یعنی کچھ ٹاؤٹس اور سیاستدان یا کچھ دانشور وہ یہ کہہ رہے ہیں جی پاکستان میں احتجاج کریں نا، پاکستان میں کیوں نہیں کرتے؟ تو بھئی پاکستان میں کنٹینر لگ جاتے ہیں، پاکستان میں آنسو گیس آ جاتی ہے، پاکستان میں بندوں کو بے گناہ اٹھا کے جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، پاکستان میں عدالتیں اس کے بعد انصاف ہی نہیں دیتی. یعنی جیل میں جانے سے کون ڈرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں ڈرتا. پاکستانی دلیر لوگ ہیں. آپ اٹھائیں آدھے پاکستان کو جیل میں ڈال دیں، فرق ہی نہیں پڑتا پاکستانیوں کو. دلیر لوگ ہیں، بزدل تھوڑی ہیں. پرابلم یہ ہے کہ جیل میں جانے والے آدمی کو یہ تو پتا ہونا کہ مجھے عدالت انصاف دے گی. جب انہیں یہ پتا ہے کہ 6 مہینے مجھے انصاف ہی نہیں ملنا، 1.5 سال ہم نے بلا وجہ جیلوں میں پڑے رہنا ہے، پھر تو جیل میں کوئی نہیں جانا چاہتا نا. جب انصاف ہی نہیں ہے تو کون چاہے گا کہ وہ جیل کے اندر جائے؟ لہذا یہ فسطائیت جب تک پاکستان میں رہے گی، یہ لوگوں کو احتجاج پاکستان سے باہر بھی کرنا پڑے گا. اور اس کا بہت بڑا دباؤ پیدا ہوا ہے، اور بہت سارے پروگرام ایسے ہیں جو بڑھ گئے ہیں. آنے والے دنوں میں آپ اس کا امپیکٹ دیکھیں گے. اور اوورسیز پاکستانیوں کو یہ ایک آئیڈیا بھی آ گیا ہے کہ اب اگر پریشر بڑھانا ہے تو جہاں جہاں پہ پاکستان کے امپورٹنٹ لوگ جائیں وہاں پہ وہ احتجاج کریں. جیسا کہ اس کا بڑا امپیکٹ ہے، اگر محسن نقوی کہیں پہ جاتا ہے، شہباز شریف کہیں پہ جاتا ہے تو احتجاج کر سکتے ہیں، پاکستانی آواز اٹھا سکتے ہیں، اور یہ سلسلہ آپ تیز ہوتا ہوا دیکھیں گے آنے والے دنوں میں. اب ناظرین، گزشتہ ایک ہفتے پہ اگر آپ جائزہ لینا تو 3 چیزیں ایسی ہوئی ہیں جو پاکستان کے آرمی چیف عاصم منیر صاحب کے حوالے سے یا پاکستان کی ملٹری اچھا میں جب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہتا ہوں، یہ میں چند لوگوں کی بات کرتا ہوں جو بند کمروں میں بیٹھ کے فیصلے کرتے ہیں. وہ جو بیچارہ اپنی جان کی قربانی دے رہا ہے سیاچن میں کھڑا فوجی میرا بھائی، وہ جو بارڈرز کے اوپر کھڑا ہے یا کسی جگہ پہ کھڑا قربانی دے رہا ہے، اس کی میں بات نہیں کرتا. یہ ہم بات کرتے ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ. تو اسٹیبلشمنٹ وہ چیدہ لوگ ہوتے ہیں جو بیٹھ کے قوم کی تقدیر کا فیصلہ لکھ دیتے ہیں، پھر سیاستدانوں سے بھی کرواتے ہیں اور سب سے اس کے اوپر امپلیمنٹ کرواتے ہیں. اب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو 3 بڑے دھچکے لگے ایک ہفتے کے اندر، اور اگر آپ پلس مائنس کر کے دیکھیں تو یہ ان کو شکست ہوئی ہے بہت بری طرح عوامی محاذ کے اوپر. تو ایک جو ہے وہ دھچکا پہلا لگا جب آرمی چیف اور مریم نواز کے بے تکے قسم کے ایک پروگرام کی تصاویر اور ویڈیو سامنے آئیں، تو بڑا خوفناک دھچکا لگا. دوسرا دھچکا لگا جب آرمی چیف کی تقریر میں انہوں نے خواتین کے احترام اور قرآن مجید کی آیات کا استعمال کیا. تو اس کے اوپر جو رد عمل آیا پاکستانیوں کا پوری دنیا سے، وہ جو ہے وہ بڑا خوفناک تھا. نمبر 3 جو ایک اور دھچکا لگا وہ DGISPR کے ساتھ جو لمز میں صورتحال پیدا ہوئی، وہ ایک تیسرا دھچکا تھا جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو لگا ہے. لمز کی ایک پروفیسر ہیں ندا کرمانی صاحبہ، ان کا بھی ایک سٹیٹمنٹ ہے، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. بڑا انٹرسٹنگ ان کا سٹیٹمنٹ ہے اور انہوں نے ساری پکچر جو ہے وہ کلیئر کر دی ہے. پروفیسر ندا کرمانی صاحبہ کا کہنا ہے کہ یونیورسٹیاں فوج کے لیے جگہ نہیں ہیں. مجھے خوشی ہے کہ میری یونیورسٹی کے بہت سے لوگ میری رائے سے متفق ہیں، ان میں فیکلٹی بھی ہے اور طلبہ بھی ہیں. یعنی وہ کہہ رہی ہیں ہماری یونیورسٹی کے زیادہ لوگ جو ہیں وہ میری رائے کے ساتھ کھڑے ہیں کہ یونیورسٹی فوج کے لیے جگہ نہیں ہوتی. فوج کا کام کیا ہے جا کے طلبہ کو لیکچر دینا؟ یعنی یہ تو ان کا کام نہیں، یہ تو کام صحافی کریں، وکیل کریں. فوج میں تو جو لوگ بھرتی ہوتے ہیں وہ ان کو ٹریننگ دے سکتے ہیں، یا اگر طلبہ نے کچھ سیکھنا ہے دفاعی میدان میں تو وہ فوج کے پاس جائیں، ان کی جگہوں پہ وہاں جا کے وزٹ کریں، وہاں پہ سیکھ سکتے ہیں. کیا دنیا کے مختلف فوجوں کے جو افسران ہیں وہ جا کے یونیورسٹیوں میں لیکچرز دیتے ہیں یا ایسے سیشنز کرتے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے.
اور یہ مجھے پروفیسر ندا کرمانی صاحبہ کی بات سے میرے دماغ میں یہ بات آئی. تو انہوں نے کہا کہ میری رائے سے متفق ہیں زیادہ لوگ میری یونیورسٹی کے. دیگر یونیورسٹیوں میں خاص طور پر سرکاری جو ادارے ہیں یا یونیورسٹیاں ہیں ان میں طلباء اور فیکلٹی کے پاس شرکت نہ کرنے کا اختیار ہی نہیں ہوتا, یعنی انہیں زبردستی لے جا کے بٹھا دیا جاتا ہے. ان تصاویر میں خالی نشستیں صبح 8 بجے پیر کے دن کی کلاسز سے بھی زیادہ تھیں. یہ بہت امپورٹنٹ بات انہوں نے کی ہے. وہ یہ کہہ رہی ہے جب ڈی جی آئی ایس پی آر آئے تھے تو خالی کرسیاں بھی تھیں بہت ساری, اور اتنی خالی کرسیاں تو پیر والے دن جو صبح 8 بجے والی کلاس ہوتی ہے نا اس میں بھی اتنی کرسیاں خالی نہیں ہوتی. اصل میں جو سب سے لوئسٹ اٹینڈنس ہوتی ہے نا طلباء کی, سب سے کم تعداد میں جو طلباء آتے ہیں وہ پیر والے دن صبح 8 بجے جو پہلی کلاس ہوتی ہے, پہلا جو پیریڈ ہوتا ہے اس میں سب سے کم اٹینڈنس ہوتی ہے. تو اس کی مثال انہوں نے دی ہے, اور میں نے یہ اسٹیٹمنٹ آپ کو پڑھ کے سنایا سیاست.pk سے, تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ پروفیسرز کیا سوچتے ہیں اور طلباء کیا سوچتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ خیر کرے کہ لمس کی پروفیسر جو ہیں وہ ندا کرمانی صاحبہ کے ساتھ کوئی بدلہ نہ لیا جائے, کوئی ایسی کارروائی نہ کی جائے, ورنہ اب تک جس نے بھی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو آئینہ دکھانے کی کوشش کی اس کے ساتھ پاکستان میں کچھ اچھا نہیں ہوا. ناظرین, عجیب و غریب قسم کی حرکات چل رہی ہیں پنجاب میں. اب مریم نواز کے حوالے سے کوئی مزاحیہ ویڈیو بنانے پر یا کوئی فنی ویڈیو بنانے کے اوپر بھی لگاتار مقدمے درج ہو رہے ہیں. پنجاب میں مزید مقدمات درج کروا لی گئے ہیں. یعنی اب اندازہ کریں کہ جعلی تصویر بنانے پر, یعنی وہ کارٹون والی فوٹو لوگ بنا دیتے ہیں نا, جعلی تصویر بنانے پر اس صوبے میں مقدمے ہو رہے ہیں جہاں جعلی حکومت لا کر بٹھائی گئی ہے. یعنی جعلی حکومت بٹھا دیں یہ گناہ نہیں ہے, وہ ایک بندہ لوگوں کو ہنسانے کے لیے کوئی جعلی تصویر بنا دے تو وہ گناہ ہے. یعنی میں اس سے اتفاق نہیں کرتا کہ کسی کی نجی زندگی میں جائیں, لیکن آپ نے لوگوں کے ساتھ کیا کیا ہے؟ آپ نے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا, جبر کیا, ان کا مینڈیٹ چھین لیا, ایک جعلی حکومت لا کر بٹھا دی. اور یہ ایسی جالساز حکومت ہے کہ انہیں کسی قسم کی عقل موت ہی نہیں ہے. اب ایک نیا اشتہار بنا دیا مریم نواز کو لے کر کہ جناب مریم نواز بیٹنگ کرنے آئی ہے, کوچ کہتا ہے جی اس کو لے کر آؤ, یہ میچ جتوائے گی. وہ آگے جناب 6 گیندوں پہ 6 چھکے مارتی ہے, کوئی جاتا ہے گراؤنڈوں سے باہر ادھر, کوئی جاتا ہے گراؤنڈوں کے باہر ادھر, کوئی ترقی ہو رہی ہے, ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, کوئی بسیں بن رہی ہیں, کوئی جناب وہ کسانوں کی طرف جا رہا ہے, کسان خوشحال ہو رہے ہیں. حیرت ہے ویسے مجھے, یہ جتنے 6 انہوں نے شعبے دکھائے نا, ان 6 شعبوں کے لوگوں سے جا کے انٹرویوز کریں, آپ کے کانوں سے دھوئیں نکل آئیں گے. کسان کی انہوں نے پسلی توڑ کے رکھ دی ہے, محنت کش کو انہوں نے برباد کر دیا ہے, انڈسٹری انہوں نے بند کر دی ہے. عمران خان صاحب کا دور حکومت ختم ہونے کے بعد سے لے کر اب تک لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو ہے پاکستان میں, یہ جو بہت بڑی بڑی صنعتیں ہوتی ہیں وہ لگاتار ڈکلائن کا شکار ہے. کرونا وائرس میں صرف عمران خان صاحب کے دور میں یہ تھوڑا نیچے گئی تھی, لیکن 2022 میں عمران خان صاحب اس کو پیک پر چھوڑ کر گئے تھے. 2022 سے لے کر اب تک لگاتار یہ نیچے جا رہی ہے. یہ عمران خان صاحب کے چھوڑے ہوئے پیمانے کو ٹچ بھی نہیں کر سکے, بلکہ 23 میں اور نیچے گئے, 24 میں اور نیچے گئے, 25 میں اور نیچے جا رہے ہیں. یہ انہوں نے پاکستان کی حالت کر دی ہے. لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں اور یہ کہنے جناب انہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا. یہ صرف رنگ باز ہے, یہ سڑکوں پہ رنگ کر سکتے ہیں اور وہ بھی پہلی بارش میں دھل جاتا ہے. یہ ان کے حالات ہیں ناظرین. اور اب عجیب و غریب قسم کے اشتہارات, ان کی میں نے آپ کو کہا نا کہ عمران خان کی نقل کرتے ان کی زندگی گزرے گی. بیچارے احساس کمتری کا شکار ہے. اب عمران خان کرکٹ کھیلتے تھے تو اس میدان کے اندر بھی آ کے اپنے آپ کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اتنے نالائق ہیں, اتنے نکمے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان چیزوں کا کتنا نیگیٹو امپیکٹ جائے گا, اور وہ نیگیٹو امپیکٹ جو ہے وہ اب جا بھی رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے ناظرین امبیسیوں کے پتے شیئر کر دیے ہیں پاکستانیوں کی آسانی کے لیے, تاکہ اوورسیز پاکستانی عمران خان صاحب کا جو آرمی چیف کے نام لکھا ہوا خط ہے اسے پرنٹ کروائیں اور آرمی ہاؤس راولپنڈی کینٹ مندرجہ ذیل پتے پر ارسال کریں. جو پتہ ہے وہ یہ ہے کہ آرمی ہاؤس نزد GHQ چکلالہ راولپنڈی پنجاب پاکستان. یہی خط مختلف ممالک میں اپنی متعلقہ پاکستانی امبیسیوں کے پتے پر ارسال کریں. پھر آگے انہوں نے فرانس کی امبیسی, کینیڈا کی, جرمنی, آسٹریلیا, اسپین, سعودی عرب, UAE اور اٹلی, پھر اس کے بعد ایک اور امبیسی اٹلی میں دوسرے شہر میں, اور پھر اس کے بعد واشنگٹن DC میں, نیو یارک میں, ٹیکساس میں, کیلیفورنیا میں, شکاگو میں, پھر برطانیہ میں بریڈفورڈ میں, اور لنڈن میں, اسکاٹ لینڈ میں اور مینچسٹر میں. ہر طرف انہوں نے جناب ایڈریس باقاعدہ لکھ کر دے دیے ہیں, یہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ اوورسیز پاکستانی خط بھجوا سکتے ہیں آرمی چیف کو, تاکہ کل کو وہ یہ نہ کہیں کہ میں نے تو خط پڑھا ہی نہیں, میں پڑھ لیتا تو شاید کچھ اور ہوتا, لیکن انہوں نے کہا میں نہیں پڑھوں گا, میں وزیر اعظم کو دے دوں گا. تو وزیر اعظم کی تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے, وہ تو اردلی کا عمران خان صاحب نے ان کو خطاب دیا ہوا ہے.
नादरीन 26 फरवरी को एक बड़ी 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस भी होने जा रही है, उसके बारे में मैं आपको अपने अगले वीलॉग में बताऊंगा। और कुछ डेवलपमेंट्स हैं मेरे पास जिनमें बरतानिया में और अमेरिका में कुछ केसेस होंगे आने वाले दिनों में, और कुछ कानूनी नुक्ता नज़र से पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए और वो लोग जिन्होंने जुल्म और फस्तायत की है उनके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। मैं डाटा कलेक्ट कर रहा हूँ और आने वाले दिनों में बड़े हैरान कुन इंकशाफात आपके सामने आएंगे। अब तक के लिए इतनी अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।